अस्सलाम वालेकुम। माइनस न्यूज़ के साथ फौजिया कुलसूम राना। और आज बहुत अहम तरीन इशू एक शहर में चल रहा है जो कि नारे लग रहे हैं, तकरीबन सोशल मीडिया भरा पड़ा है। वैसे तो मेरी कोशिश होती है कि तकरीबन जो किसी का पर्सनल मैटर है उस पर गुफ्तगू कभी भी ना की जाए, लेकिन चूँकि ये अब ज़ुबान ज़द आम है और इस पर गुफ्तगू हो रही है, हम हर एक प्रोफाइल पर एक ही पोस्ट देख रहे हैं कि आज़ादी सहाफ़त पर हमला हो गया है। और जो FIR दर्ज हुई है, जो सेक्रेटरी हैं प्रेस क्लब की नैयर अली और इसके साथ साथ साबिक नायब सदर हैं मायरा इमरान, उन पर सहरिश कुरैशी जो भी एज ए जॉइंट सेक्रेटरी अपनी खदमात अंजाम दे रही हैं। इसके साथ साथ 4 एडमंस हैं, चूँकि एक खातून का नाम नहीं है, चूँकि प्रेस क्लब उनकी तस्वीर और उनका नाम सब कुछ चला रहा है। जो प्रेस रिलीज हमने देखी है प्रेस क्लब की और बाकी जो पोस्टें लगाई गई हैं उसमें चारों खवातीन की तस्वीर है, चूँकि एक का नाम नहीं है लेकिन उसका नंबर है FIR में, तो इसका मतलब यह है कि 4 खवातीन को नामजद किया गया है। साबिक जॉइंट सेक्रेटरी और इंचार्ज रावलपिंडी भी रह चुकी हैं शीला जलील, उनका नाम भी उस FIR में शामिल है। और ये FIR करवाई गई है जिनको अभी मुअत्तल कर दिया गया है सहाफ़ी नासिर खान खट्टर की जानिब से। और एक और जो मेंबर जिनको मुअत्तल किया गया है सलमा मलिक को FIR में कह लें कि उन पर FIR करा दी गई है और इन चारों को नामजद कर दिया गया है। और ये करवाई है नासिर खट्टक ने, जिसमें पीका कानून का इस्तेमाल भी किया गया है। इसके साथ साथ PPC की जो दफ़ात हैं वो भी लगाई गई हैं। माइनस न्यूज़ ने इंफॉर्मेटिव जो एक बेसिक चीज़ होती है वो न्यूज़ तो हमने कल रात को ही दे दी थी, लेकिन मैंने सोचा कि इस पर ज़रूर बात की जाए। एक तो ये है कि बहुत सारी आज रात से लेकर अब तक कोई सैकड़ों कॉल्स मुझे आ चुकी हैं कि गवर्नमेंट ने ऐसा क्या किया है, इन सहाफ़ियों ने ऐसी कौन सी जो न्यूज़ है वो ब्रेक की थी, या क्या हुआ है कि ये FIR पीका के तहत इन पर दर्ज हुई है। तो आपको बताएं कि ये जो इलेक्ट्रॉनिक एक्ट है पीका जिसकी बात की जाती है, तो इसमें ख़ास तौर पर जो इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स हैं उनको एड्रेस कर रही होती है। एक तो मैं ये बताऊंगी, आप लोगों ने FIR देख ली होगी, इसको मैंने थॉरोली पढ़ा है। ये FIR का मैंने प्रिंट आउट आपके लिए लिया हुआ है। इसमें जो डेट दर्ज की गई है तो ये फरवरी में FIR हुई थी, 27 फरवरी को 2025 में। टाइम लिखा हुआ है 3 बजे का। तो आपने टाइम और वो देख लिया, लेकिन हम सब सहाफ़ी भी हैं लेकिन हमें देर से इतला मिली है और अब पता चला है कि जी FIR हो गई है। इससे 3-4 कुछ बुनियादी सवालात भी उठते हैं कि क्या कोई भी शख्स पीका कानून का इस्तेमाल करते हुए या जो भी मुतलका कवानीन होती हैं, जो भी उसकी शिकायत होती है उस पर उठे जाएं और रुजू कर लें थाने से या मुतलका अथॉरिटी से और FIR करा दें। ये FIA ने FIR कराई है, तो इसको थोड़ा सा मैं आपको समझाने के लिए, क्योंकि अगर आप FIR जो हुई है ना, इसका बिल्कुल स्टार्ट अगर देख लेना तो जिसमें इसमें उन्होंने मेंशन भी कर दिया है कि कंक्लूजन ऑफ इंक्वायरी नंबर, इसमें नंबर दे दिया गया RE-1216/2024 ऑफ FIA साइबर क्राइम रिपोर्टिंग विंग। तो आप ये देखें कि सबसे पहली स्टेज ये है कि इंक्वायरी की गई, जो भी इसमें कह लें कि जो मुद्दई हैं वो जो चीज़ें लेकर गए हैं उनके पास, तो इंक्वायरी जो बेसिक एक चीज़ है FIR से पहले टाइम और डेट मैंने आपको बता दी है। तो ये इंक्वायरी की गई है, जो मवाद उन्होंने प्रोड्यूस किया है FIA के सामने। उसके बाद आप देखें कि उसमें जो सलमा मलिक जो मैंने बोला है कि मुअत्तल कर दी गई है, इनकी मेंबरशिप, ये प्रेस क्लब की मेंबर थी, इन सहाफ़ी को के नाम पे ये FIR कराई गई है। उनके घर का पता और ये सारी चीज़ें, उनका शनाख्ती कार्ड नंबर और यूज़र ऑफ व्हाट्सएप अकाउंट उनका नंबर है इस FIR में, कि उन्होंने जी मेलाफाइड इंटेंशन जो हैं उसके तहत और उनके अपने कोई मोटिव्स हैं जिसके तहत उन्होंने क्या किया है जी, उनके खिलाफ प्रोपेगेंडा किया। जो मुद्दई हैं नासिर खट्टर, मुअत्तल शुदा मेंबर प्रेस क्लब के, तो उन्होंने ये FIR कराई है। और उसमें जो इसका क्रक्स अगर मैं बताऊं तो इन चारों एडमंस को भी नामजद किया है। हम आए रोज़ इस पर सवाल कर रहे होते हैं, इस पर बात कर रहे होते हैं और टॉक शोज़ में भी बात कर रहे होते हैं, व्लॉग्स भी कर रहे होते हैं। और ये दुहाई या जो दुहाई है ना, हम ये दे रहे थे कि पीका एक्ट के तहत जो है किस तरह से ये शहरी आज़ादियों के ख़िलाफ़ एक कानून है और इसका गलत इस्तेमाल बहुत ज़्यादा है। अब बहुत बड़ा एक सवाल उठता है इस FIR के बाद कि FIA में कोई भी जाएगा, किसी को भी नॉमिनेट करेगा और FIR दर्ज हो जाएगी, तो आप देखें इंक्वायरी, देन इन्वेस्टिगेशन, देन ये FIR की सूरत में कि जो फर्स्ट इनिशियल रिपोर्ट FIR हुआ करती है ये हमारे सामने आती है। तो ये सवाल हमेशा सहाफ़ियों ने उठाए हैं और आज सहाफ़ी ही उसकी जद में आए हैं। और किस तरह से आए हैं कि अगर ये जो मामला कुछ गुज़श्ता बरस से हमारे सामने आया था, जिसमें नासिर खान खट्टक और जो सलमा जिन पर FIR हुई है, और इसी FIR में जो 4 और सहाफ़ियों को नामजद कर दिया गया है, तो अगर हम
وہ سٹوری بتائیں جو دونوں جانب سے ہم نے اکٹھی کی ہے مائنس نیوز نے. تو یہ نظر آتا ہے کہ چلیں کسی کے ساتھ دوستی ہوگی یا کسی کی شادی ہوگی اور وہ کسی بھی انفیئر یا فیئر ریزنز کی وجہ سے کسی بھی وجہ سے وہ نہیں چلتی ہے تو ظاہر ہے کہ راستے جدا ہو جاتے ہیں. لیکن وہ راستے جدا ہونے کے بعد یہ میں آج اس لیے بات کر رہی ہوں کہ ہم بہت سارے مسائل میں یہ چیز دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ دو جو لوگ ہیں وہ اب ایک ساتھ مطلب کہ رہنے کا فیصلہ تو بڑی خوشی خوشی اور شادیانے بجا کر لیتے ہیں، لیکن ناچاکی لڑائی جھگڑا یا آپس میں انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ نہ ہونا اور اس کے بعد جو صورتحال ہمارے سامنے آتی ہے اس پر اکثر ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ اس سے پہلے بھی معاشرے میں طلاقیں ہوا کرتی تھی. شاید طلاق کو ایک ایسی مت بنا دیا گیا ہے کہ جس کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں کہ عورتوں کو خاص طور پر نشانہ بنایا جاتا ہے، یا پھر کوئی مرد بھی بیچارہ ہو تو اس کے گھر والے بھی اس کو بلی کر رہے ہوتے ہیں کہ نہیں تم نے ہر صورت مطلب کہ مرد اور عورت جب شادی کرتے تو وہ ہر صورت میں نبھانے والی ہونی چاہیے، جنازے اٹھنے چاہیے، ادروائز آپ الگ نہیں ہو سکتے ہیں. حالانکہ جس مذہب کے ہم دعوے دار ہیں اس کے مطابق بھی اللہ تعالیٰ نے بھی سہولت دی ہے. یہاں تک کہ اگر شکل بھی ناپسند ہے تو ہم دیکھتے ہیں جب ہسٹری کے اوراق پلٹتے ہیں تو ہمیں نظر آتی ہیں ایسی ایگزامپلز. اسلامک ہسٹری میں بھی یہ کہہ دیا گیا کہ ٹھیک ہے جی آپ اپنے اس شوہر سے الگ ہو جائیں، یا شوہر کو بیوی پسند نہیں ہے تو ظاہر ہے وہ بھی چھوڑ دیتے ہیں، وہ بھی ڈائیورس دے دیتے ہیں. تو یہاں پہ معاملہ یہ ہے کہ دو لوگوں کی ذاتی زندگی میں انبن ہو گئی جس کی بنا پر اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ سارے معاملے میں آزادی صحافت پہ حملہ کہاں سے ہو گیا، ان خواتین کے خلاف ایف آئی آر کہاں سے ہو گئی. تو تھوڑا سا آپ کو سمجھانے کے لیے میں بیک گراؤنڈ میں لے کر جاتی ہوں. تو جب یہ دو لوگ ہیں ان کی نہیں بن رہی تو پھر چونکہ دونوں ممبر ہیں نیشنل پریس کلب اسلام آباد کے، اور پھر جب خاتون ڈائیورس ہونے کے بعد بھی پریس کلب میں آتی ہیں تو شاید جو کوئی بھی آدمی، یہ میں صرف ناصر خان کھٹر کی بات نہیں کر رہی ہوں، تو شاید کسی کو یہ لگ رہا ہوگا کہ شاید یہ میرے بارے میں کسی سے بات کرے گی یا یہ کیوں انٹریکٹ کر رہی ہے، یہ پریس کلب میں کیوں آ رہی ہے. تو آپ دیکھیں کہ یہ ایک ناجائز ڈیمانڈ کی گئی جو کہ یہ رپورٹ کر رہے ہیں جن لوگوں کو نامزد بھی کیا گیا ہے، وہ لوگ بھی یہ بتا رہے ہیں کہ ان لوگوں پر پریشر ڈالا گیا کہ آپ جو سلمیٰ ملک ہیں ان کی ممبرشپ کینسل کر دیں کیونکہ وہ میری بیوی تھی اور میں نے اس کو ممبرشپ دلائی تھی، تو اب وہ میری بیوی نہیں ہے تو آپ اس کو ممبرشپ سے نکال دیں، وہ مجھے بالکل اچھی نہیں لگ رہی، میری اس سے لڑائی بھی ہو گئی ہے. اب دیکھیں کیا ہم نے پریس کلبز میں جو ممبرشپ ہے وہ اس پہلی بات ہے کہ اس بات پہ یہ وارڈ نہیں ہونی چاہیے کہ کوئی کسی کی دوست ہے، کوئی کسی کی بیوی ہے، کوئی کسی کا شوہر ہے، کوئی کسی کا دوست ہے، کوئی کسی کا رشتہ دار ہے. مطلب کہ اگر کرائیٹیریاز یہ بنیں گے صحافیوں کے کہ اگر اس بیس پر ٹھیک ہے ہم کسی کو جان رہے ہوتے ہیں، وہ ٹرائی کر رہا ہوتا ہے ممبرشپ کی، اس کی ممبرشپ نہیں ہو رہی ہوتی، ہم ایک دوسرے کو ریفر کر رہے ہوتے ہیں کہ یار آپ یہ ممبرشپ لے لو، ایک تحفظ ہے، ایک اچھا ادارہ ہے، اچھے برے وقت میں ہم ایک دوسرے کے کام آ رہے ہوتے ہیں اور بغیر کسی معاوضے کے ہم یہ دن رات کام کر رہے ہوتے ہیں. کیونکہ ان 17 سالوں میں میں نے بھی ہمیشہ ایکٹیویزم کیا ہے، پی ایف یو جے ہو، پریس کلب ہو، آر آئی یو جے ہو، ہم ہمیشہ ہر مشکل میں، ہر خطرے میں ہمیشہ روڈ پہ ہم رہے ہیں. لیکن اس ساری سٹرگل میں یہ جو ساری چیز سامنے آئی ہے مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ میں لوگوں کی کالز کا رسپانس میسیجز کا کس طرح سے دوں کہ جس طرح سے لوگ انکوائر کر رہے ہیں کہ گورنمنٹ نے کیوں زیادتی کی ہے، کیوں یہ ایف آئی آر ہوئی ہے، پیکا کا غلط استعمال، اور کس طرح سے جو سٹنگ سیکرٹری ہیں پریس کلب کی ان پر ایف آئی آر درج ہو گئی ہے اور یہ فروری میں ایف آئی آر ہوئی تھی اور ابھی کیسے معلوم پڑا ہے. یہ سارے سوالوں کے جوابوں نے ہمیں مجبور کر دیا کہ ہم آپ کے لیے یہ بات کرنے پر مجبور ہوئے ہیں. تو آپ یہ دیکھیں کہ ایک سوال اٹھتا ہے یہاں پر کہ ممبرشپ کا کرائیٹیریا کیا ہونا چاہیے، کیا اس طرح سے چاہے میں بھی ریفر کروں کہ جی فلاں میری بہت اچھی دوست ہے یا فلاں میرا جاننے والا ہے اس کو آپ ممبر بنا دے. تو جب میں نے ایز اے جوائنٹ سیکرٹری یا گورننگ باڈی میں سرو کیا، اتنے سال ہم بہت ایکٹیو رہے، کبھی کسی کی بیجا سفارش نہیں کی. تو اور اگر جن کو سفارش کی گئی ان کو بھی اس اہلیت کو بڑا اسٹرانگلی پرکھنا چاہیے تھا. اس میں کوئی بھی عہدیدار تھا، کوئی بھی صدر سیکرٹری، گورننگ باڈی، یہ سب ذمہ دار ہوا کرتے ہیں. تو جب ہم آتے ہیں کسی بھی منصب پر تو ہم سب سے زیادہ ہمیں ایک صفت پیدا کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. وہ ضروری نہیں ہوتا کہ ہم اپنے آپ کو گلوریفائی کرتے رہیں، ہمیں ایک جو انصاف کے تقاضے ہیں ان کو نبھانا ہوتا ہے. اور ہماری بیسٹ اہلیت وہی نظر آتی ہے جب ہم انصاف کے تقاضے نبھاتے ہیں، نہ یہ کہ ہم اس بات سے ڈریں کہ ہمیں زیادہ ووٹس نہیں ملیں گے، ہم زیادہ پاپولر نہیں ہوں گے، ہمارے ساتھ زیادہ سیلفیز نہیں بنیں گی، ہم زیادہ قابل ذکر نہیں رہیں گے، ہم ہر طرف چھائے ہوئے نہیں رہیں گے. کوئی بات نہیں، نہ رہیں آپ چھائے ہوئے، لیکن آپ اگر انصاف کے تقاضوں کو پورا نہیں کریں گے تو میرے خیال میں آپ کی اہلیت پہ، آپ کی قابلیت پہ، آپ کے عہدے پہ، آپ کی اس کرسی پہ، آپ کے اس منصب پہ پھر سب پوچھنا شروع ہو جائیں گے، سوالات اٹھنا شروع ہو جائیں گے. تو بیک گراؤنڈر پہ ہم جس طرح سے، یہ میں اس لیے بات کر رہی ہوں کہ یہ ہم سب کو کلیئر رہنا ہے ان چیزوں پر. تو یہ سارے معاملے پہ آپ دیکھیں کہ جب یہ سارا معاملہ ہوا جو کہ جو ناصر خٹک اور سلمیٰ والا معاملہ ہے، جب یہ
प्रेस क्लब में जो इनकी चपकलिश होती है, इसमें कुछ और लोग भी वहाँ पर मौजूद थे, जिसमें असमा नवाज़ का नाम भी आता है और एक दो लोग और भी थे जो सलमा मलिक के साथ थे। और जो सलमा मलिक रिपोर्ट करती हैं कि उस वक्त सेक्रेटरी नैयर अली भी प्रेस क्लब की पार्किंग में जो भी ये वाक़या पेश आया था वहाँ पर मौजूद थे। नासिर खट्टक भी था, नासिर खट्टक के साथ कोई और भी था। उसने वट एवर जो भी सलमा को कहा होगा गुस्से में, और ये कि उनकी तो डाइवोर्स हो गई है। अब एक और बात है, जो प्रेस क्लब रिपोर्ट कर रहा है और प्रेस क्लब की जो बाकी लोगों से बात हुई, तो कुछ लोग ये भी कह रहे थे कि नासिर खट्टक जो है वो नहीं मान रहा था, वो कह रहा था ये मेरी बीवी नहीं है। अब ये जो एफआईआर हुई है, इसमें वेमेन जर्नलिस्ट जो कॉकस है उसका जो एक व्हाट्सएप ग्रुप बना हुआ है, इसके ये जो एडमिन है, इन पर एफआईआर में ये नामजद हुए हैं और सलमा मलिक को इस मुकदमा दर्ज उसके खिलाफ किया गया है। और नासिर खट्टक जो मुद्दई हैं जिनको मुअत्तल किया गया है प्रेस क्लब की जानिब से, उन्होंने ये प्ली ली है इस एफआईआर में। उनका कहना ये है कि मुझे डिफेम किया गया है, मेरी कैरेक्टर असैसिनेशन। और सीधी सी बात है, जब हम किसी के बारे में भी कोई बहतान लगाएंगे, कोई बुराई करेंगे, अच्छी बुरी कोई भी बात करेंगे, तो हम समझ रहे होते हैं कि शायद हम बड़े कोई कोई कह लेंगे हम बहुत कोई मास्टर हैं बहुत बड़े, तो वो बात नहीं पहुंचेगी, तो बातें दो चार साथ में ऐड होकर भी पहुंच जाया करती हैं। तो पहली बात ये है। लेकिन अब इसमें मौक़िफ़ क्या है, कॉकस और ये सारे जो लोग हैं, और इसमें मेम्बरान भी हैं, बहुत सारे सहाफ़ियों से मेरी बात भी हुई है, तो उनका कहना ये है कि जब नासिर खट्टक जो मुअत्तल मेंबर हैं प्रेस क्लब के, वो जब ये कह रहे थे कि ये मेरी बीवी नहीं है, तो ज़ाहिर है सलमा मलिक कॉकस का हिस्सा थी। उन्होंने कॉकस में वो निकाह नामा और अपनी शादी की तस्वीर उसमें पोस्ट की, अपनी दोस्तों को, अपने कुलीग्स को, कॉकस के अदर मेम्बरान्स को बताया कि रियलिटी ये नहीं है जिस तरह से ये मेरे पे कम्युनिटी के लोग। क्योंकि जब ये बात अगर नासिर खट्टक ने नहीं भी की है तो कहाँ से निकली है ये बात, कहीं ना कहीं से निकली। तो ये बात जो लोग प्रोब कर रहे थे कि ये तो इसकी तो शादी नहीं हुई है, अब ये वो बातें हैं जो कि शायद मुझे करते हुए भी बहुत ही बुरा लग रहा है, तो वो अपने आप को जस्टिफाई कर रही थी कि मैं इसके साथ हुई शादी में थी और ये हमारा निकाहनामा है, ये मेरी तस्वीरें हैं और ये सारी चीज़ें हैं। अब यहाँ पे बड़ा एक अहम सवाल पैदा होता है, क्योंकि ये पीका जो है ना सिर्फ एडमंस पर नहीं लगता और मेम्बरान पर ही नहीं लगता, और ये पीका की एक मुझे जो इसकी एक सॉरी टू से एक पॉजिटिव साइड पे मैं बात करने लगी हूँ। पीका ये भी कहता है कि आप किसी की बग़ैर इजाज़त कॉन्सेंट के बग़ैर ना तो तस्वीर शेयर करेंगे, ना कोई मवाद शेयर करेंगे, और ना कोई चीज़ सोशल मीडिया को या किसी भी प्लेटफॉर्म को। अब ये बात समझने में मेरे ख्याल में हमें काफ़ी वक्त दरकार है। मैं इस सहाफ़ियों की बात करी हूँ, शायद अपनी सोसाइटी या पाकिस्तानियों को समझाने में तो हमें ज़माने अभी लग जाएंगे। मीडिया लिटरेसी की बहुत ज़रूरत है। आप ये देखें कि इसमें जब ये इन्फॉर्मेशन शेयर हुई है तो सवाल ये पैदा होता है, कॉकस को फौरी तौर पर इंक्वायरी करनी चाहिए थी और आई होप उनको एक एप्लीकेशन दे देनी चाहिए, पता नहीं उन्होंने दी है कि नहीं दी है, कि जब ये इन्फॉर्मेशन वेमेन जर्नलिस्ट कॉकस में शेयर की गई, जो कि ख़वातीन एक अपने आप को सेफ स्पेस समझ रही होती हैं कि हम एक सेफ स्पेस पर हैं, हम बात करें। और वो तो वैसे भी अब सलमा अगर अपने आप को जस्टिफाई करी है कि मैं उसकी वाइफ थी, हमारा कोई गलत ताल्लुक नहीं था, जिस तरह की गॉसिप्स और ये चीज़ें हो रही हैं ऐसा कुछ नहीं है, तो वहाँ से स्क्रीन शॉट कहाँ कैसे गए? अगर जो मुद्दई हैं उनके पास सारे एविडेंस मौजूद है, तो सबसे पहले प्रेस क्लब को ये करना चाहिए था कि इस बात पे वो बात करें और इसको प्रूव करें कि स्क्रीनशॉट किसने भेजे, जितने भी मेंबरान हैं क्या उन पर प्राइवेसी, राजदारी, दूसरे की रिस्पेक्ट करना, और अगर वो अपनी कोई बात कर रहा है तो क्या ये हम सब पर लागू नहीं होता कि हम इस तरह गली मोहल्ले में जाकर गॉसिप्स करने की बजाय और चीज़ें इधर से उधर करने की बजाय हम अपना कोई ज़िम्मेदार इंसान होने का और अपनी अखलाकियात की भी कोई हमें ज़िम्मेदारी दिखानी होगी। तो एक तो ये पॉइंट है जो कि प्रेस क्लब को फौरी तौर पर इन्वेस्टिगेट करना चाहिए कि स्क्रीनशॉट्स कहाँ से, कैसे, किसने बनाकर भेजे, और रेलिवेंट जो चीज़ें हैं वो उस हवाले से कानूनी कार्रवाई जो भी बनती है। मेरे ख्याल में जब मामला इस हद तक चला गया है कि 4 लोग नॉमिनेट हैं, एक पे एफआईआर हो चुकी है, तो ये चीज़ें भी कानूनी तौर पर सामने आनी चाहिए। अच्छा, इसके बाद से ये देखें कि ये फरवरी में जो एफआईआर है वो दर्ज होती है। अच्छा, इसमें जिन पर मुकदमा दर्ज किया गया है, सलमा मलिक ये कहती हैं कि जब एफआईआर का उनको इल्म पड़ता है तो वो जो है वो राब्ता करने की कोशिश करती हैं, जिसमें वो कह रही हैं वो उनके मुताबिक कि उन्होंने अफजल बरसत से भी रब्ता करने की कोशिश की, सेक्रेटरी नैयर अली से भी उन्होंने बात करने की कोशिश की, दीगर बहुत सारे लोगों का वो नाम ले रही हैं कि उन्होंने उनसे भी कोशिश की कि उनसे उनकी बातचीत हो जाए, जो कि नहीं हो सकी। अच्छा, यहाँ पे रुकिए,
यहाँ पे हम वापस आते हैं उस मामले पर जो कि प्रेस क्लब में जो सलमा मलिक को धमकी लगाई गई कि आप प्रेस क्लब में मत आएँ, आप अच्छी औरत नहीं हैं, वो जो भी कुछ उनको कहा गया होगा, उस हवाले से सलमा मलिक एक एप्लीकेशन देती हैं नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद में कि मैं प्रेस क्लब की प्रेमिसेस में इसने मेरे साथ बदसलूकी की है और मुझे ख़तून हूँ मैं, मेरा कोई आसरा नहीं है, मैं पहले ही बेवा थी, मेरे बच्चे हैं और ये मुझे धमका रहा है, हमारी शादी टूट चुकी है, नहीं चली, तो इसका मतलब ये नहीं है कि मैं अपनी कम्युनिटी से कट जाऊँ, मैं प्रेस क्लब ना आऊँ। तो जो भी उनका मौक़िफ़ था। अच्छा, जब वो एप्लीकेशन देती हैं, नेशनल प्रेस क्लब ने जो है एक कमेटी बनाई जो कि एंटी हैरेसमेंट कमेटी बनाई, जिसमें उन्होंने अपनी जो साबिक नायब सदर हैं मायरा इमरान, उनको जो है वो चेयरपर्सन बनाया कमेटी का। उसमें जो मेंबरान थे हमारी साबिक सेक्रेटरी जनरल PFUJ फौजिया शाहिद साहिबा, वो भी उसमें मौजूद थी। सैयद नैयर अली जो है नैयर जो सिटिंग सेक्रेटरी हैं प्रेस क्लब की, वो भी उसमें मौजूद थी। जॉइंट सेक्रेटरी जो सहरिश हैं वो भी उस कमेटी का हिस्सा थी। जावेद भागड़ साहब जो कि मेरे ख्याल में वो गवर्निंग बॉडी में भी हैं प्रेस, अगर इफ़ आई एम रॉन्ग तो मैं पहले से आपसे माजरत करती हूँ, वो भी इसका हिस्सा थे। और फिर जावेद मलिक साहब जो कि इलेक्शन वगैरह कंटेस्ट करते हैं, जिनको मतलब वो भी इस कमेटी का हिस्सा थे, और भी कुछ लोग थे, अगर मैं किसी का नाम भूल रही हूँ तो। वट एवर, इन सारे लोगों पर मुश्तमिल एक कमेटी बनाई गई। उसने अपनी प्रॉपर हेयरिंग्स की और इस कमेटी को साइंटिफिक बनाने के लिए इसके TORs बनाए गए। आपको अगर मालूम हो, थोड़ा सा और पीछे चले जाते हैं, एंटी हैरेसमेंट एक्ट जो बना था 2010 का, फौजिया सईद की उसमें बहुत स्ट्रगल थी। उनकी जो बहन है मलिया हुसैन, वो बहुत बहुत मेहनती, बहुत हार्ड वर्किंग, बेलॉस वो कर रही होती हैं कि इस कानून को समझाने के लिए, पढ़ाने के लिए, बताने के लिए किस तरह से इसको इम्प्लीमेंट करना है, उनका बहुत एक अहम रोल है। तो उनको भी बुलाया गया नेशनल प्रेस क्लब में, उनके साथ सिटिंग रखी गई और ये उन्होंने बकौल प्रेस क्लब के कि उन्होंने बहुत अच्छे से इसको मैनेज किया और कमेटी बना दी। अच्छा जी, कमेटी बन जाती है, सब कुछ हुआ, कमेटी की हेयरिंग्स भी हुई। फिर कमेटी की रिपोर्ट, ये 2024 में कमेटी बना रहे हैं और कमेटी खेल रहे हैं, और आज तक ना इन्होंने कोई उस कमेटी की फाइंडिंग्स पर कोई प्रेस रिलीज जारी की, ना वो फाइंडिंग्स हमारे सामने आई। अभी जो लास्ट जनरल बॉडी का इजलास हुआ, जिसमें मैंने बतौर मेंबर एक सवाल किया कि प्रेस क्लब के बारे में काफ़ी हमने वीडियोस देखी, पोस्टें देखी, सब लोग डिफेम कर रहे थे इदारे को कि यहाँ पर जो आने वाले मर्द और ख़वातीन सहाफ़ी हैं, उनके बारे में बहुत सारे सवालात उठ रहे हैं कि यहाँ पर शायद बहुत कुछ इलीगली चीज़ें चल रही हैं, कुछ अच्छा नहीं हो रहा, तो हम सबको बुरा लग रहा है अपने इदारे के बारे में। तो उस रिपोर्ट की जो फाइंडिंग थी, मैंने उस टाइम पे जो इलेक्टेड बॉडी थी, जो जनरल बॉडी में सवाल जवाब हो रहे थे, उनसे जब सवाल किया तो वहाँ पे हमारी जो सेक्रेटरी है नैयर अली साहिबा, उन नैयर ने कहा कि उस पर हमने पिछले साल बहुत काम किया है और अभी भी उस पर काम हो रहा है, और जो अगली इलेक्टेड बॉडी आएगी वो भी उस पर काम करेगी। और उस काम करने का आप नतीजा देखें क्या निकल रहा है कि फरवरी में FIR होती है और अगस्त में हमें होश आता है कि हम पे तो FIR हो गई है। तो कहने का मकसद ये है कि क्या 60 से 90 दिन के अंदर, जो भी मैक्स एक टाइम है, उसके अंदर कमेटी ने जो फाइंडिंग्स देनी थी वो क्यों नहीं दी गई, और वो फाइंडिंग्स क्या थी, अगर उसमें सलमा गिल्टी थी या फिर नासिर खटक जो है वो इनोसेंट था, जो भी कुछ साबित हुआ था वो क्या वो सामने नहीं आना चाहिए था? क्या कोई भी अखलाकी तौर पर उनको समझा देते, उनके साथ बैठकर इस मामले को रिजॉल्व भी करवाया जा सकता था? क्योंकि ये बढ़ता जा रहा है अभी ना। अभी आप देखें कि हम माजी में देख चुके हैं कि 1 से 2 सहाफ़ी ख़वातीन जो है वो अपनी जान भी गंवा चुकी हैं, और मामलात क्या हैं, जब आप प्रोब करेंगे तो आपको अफसोस होगा कि ये मामलात थे, ये चीज़ थी, और इस वजह से जो है सहाफ़ी ख़वातीन मर गई। तो अब मैं नाम किसी का नहीं लेना चाहती जो इस दुनिया से चली गई हैं, अल्लाह ताला उनके लिए अच्छा वो करे बंदोबस्त आखिरत में। लेकिन कहने का मकसद ये है कि जब तनाज़ा और तनाव और जो कॉन्फ्लिक्ट है इस हद तक चली जाती है, क्योंकि जब हम प्रेस क्लब में ये डब्बे रखे जा रहे थे, डब्बे में इसलिए कह रही हूँ कि प्री पैकेट बॉक्सेस में बना हुआ हमारा ये नेशनल प्रेस क्लब है 2008-7 में, हम तब से वहाँ जाते हैं, दिन रात हमने कम्युनिटी के लिए काम किया है। लेकिन अब इन मामलात पर आकर हमें ये समझ नहीं आ रही कि अब अगर ओहदेदार अपना वावेला मचा रहे हैं कि हम पर FIR हो गई है, तो वो हमारे मसले क्या हल करेंगे, क्या ये चल क्या रहा है? और नेशनल प्रेस क्लब की मेंबरशिप पे, नेशनल प्रेस क्लब के कंडक्ट पे आप देखिए कितने सारे सवालात पैदा हो गए हैं जिनको दूर करने की ज़रूरत है, क्योंकि हमने तो इस स्लोगन के साथ इसमें आना जाना शुरू किया कि ये हमारा घर है। तो क्या अब हम लोगों को ये बताएंगे कि हम घर वाले आपस में लड़ पड़े हैं और हम एक दूसरे पर FIRs करवा रहे हैं और हमारी जो है नाचाकी हो गई है, और आप खुदारा हमारी मदद कर दीजिए? और ये जो पोस्ट हम लगा रहे हैं तस्वीरें लगाकर, क्योंकि थोड़ा सा मैं पीछे लेकर जाती हूँ, एक दफ़ा पहले भी 3-4 ख़वातीन की तस्वीर के साथ पैसे मांगे गए थे, तब भी हमने रिएक्ट किया था और मैंने एक पोस्ट लगाई थी कि नेशनल प्रेस क्लब की ख़वातीन इस तरह से कैसे, और क्या था वो सिंपल गेट टुगेदर था, और अपील की गई थी कि हमारे पास चाय के पैसे नहीं है तो आप दे दें। और माजी में जिस तरह से हम इवेंट्स कराते रहे हैं, मैं अगर हवाला दुश की लंजुम साहब भी रहे हैं, अनवर रज़ा भी था,
تو یہ لوگ خود ہی اہتمام کر دیا کرتے تھے جب ہم ویمن جرنلسٹ کو یا جس طرح سے کوئی گیٹ ٹوگیدر کرتے تھے. تو مجھے اس بات پہ حیرانگی ہوئی تھی کہ پریس کلب تو 10-15 ہزار کسی اور سے نہیں مانگتا ہے, اور آپ عورتوں کی تصویریں لگا کر ایک پوسٹر شیئر کر رہے ہو, لوگوں سے منتیں کر رہے ہیں کہ صحافی خواتین آ رہی ہیں تو ہمیں انہیں چائے وغیرہ کا انتظام کرنا ہے تو آپ ہمیں پیسے دے دیں. تو اب یہ دیکھیں وہ 4 تصویریں اور آج کی 4 تصویریں, میں حیران تھی کہ وہ جب پیسے مانگے گئے تھے تو آپ یقین کریں اگر آپ وہ ماضی میں جا کے وہ پوسٹ دیکھیں گے, وہ پوسٹر دیکھیں گے, تو آپ کو ان کچھ خواتین کی تصویریں اس پوسٹر میں بھی نظر آئیں گی. تو اب یہ مجھے ایز اے ممبر بھی میرا ایک کنسرن ہے, ایک جرنلسٹ کے طور پر بھی میرا کنسرن ہے کہ اگر ہم ان چیزوں میں پڑے رہیں گے تو کیا, اگر ہم دوسروں پہ بات کرتے ہیں, ہم سیاستدانوں کو, بیوروکریٹس کو, وکلا کو, ججز کو, ہر کسی کو ہم اکاؤنٹیبل بناتے ہیں اور ہم کرتے ہیں, اور اگر ہم اتنے ذمہ دار صحافی ہیں, اتنے ذمہ دار شہری ہیں, تو پھر ہم اپنے کنڈکٹ پر کہاں سے سوال جو ہے اٹھیں گے اور کہاں سے ہم جواب لے کر آئیں گے. ہمیں اپنے گریبانوں میں بھی جھانکنے کی ضرورت ہے. اور دوسری بات یہ کہ جس طرح سے پریس کلب نے آج تک وہ فائنڈنگز جو آنی تھی, جو ہیرسمنٹ کمیٹی بنی تھی, وہ نہیں دی گئی. جب بارہا وربلی پوچھا بھی گیا تو اس پر بھی یہی کہا گیا, کسی نے کہا ہم نے سیکٹری کو رپورٹ بھیج دی ہے, اور کسی نے کہا کہ ہم نے گروپ لیڈر کو وہ بھیج دی ہے. اور مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اس کو چھپانے کا یا نہ سامنے لانے کا مقصد کیا تھا. وہ یہ خود ہی جواب دے سکتے ہیں, میرے خیال میں اب آن پڑی ہے تو یہ جواب بھی ہمیں شاید ہی مل جائے. دوسری بات یہ ہے کہ اب جو گورننگ باڈی کا اجلاس بلایا گیا نیشنل پریس کلب کی جانب سے, کہ اس رپورٹ کی فائنڈنگز کے نتیجے میں سلمیٰ ملک اور ناصر خٹک کی ممبرشپ معطل کر دی گئی ہے. آپ یہ دیکھیے کہ یہ ایف آئی آر میں 5 خواتین صحافیوں پہ ایف آئی آر ہو گئی ہے, اور یہ ناصر خٹک کی اور سلمیٰ ملک کی جو معطل ممبرشپ ہے, کیا یہ جسٹیفائی کر رہی ہے؟ کیا پھر اب یہ جو معاملہ ہے سارا کہیں نہ کہیں کس پریشر میں ہے نیشنل پریس کلب, یہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے. اس پہ میرے خیال میں پریس کلب جو ہے وہ جواب دے سکتا ہے, اور سب صحافی ان سے پوچھ بھی رہے ہیں جس طرح سے ہمیں کالز آ رہی ہیں اور سب پوچھ رہے ہیں. تو صرف تھوڑی چھوٹی چھوٹی 2-4 اور باتیں کروں گی کہ آپ یہ دیکھیں کہ کیا اگر کوئی ہیرسمنٹ کمیٹی بننی ہے اور قانون کے مطابق اس کے جو طے شدہ ٹائم ہے, کیا اس میں رپورٹ سامنے نہیں آ جانی چاہیے؟ اور اگر کمیٹی با اختیار نہیں ہے تو کیا ایسی کمیٹی بننی چاہیے؟ ایسی کمیٹی کی جو بھی لوگ اس کو چیئر کر رہے ہیں یا اس کی جو ممبرز ہیں, کیا انہوں نے کیوں پھر کمیٹی میں حصہ لیا اگر وہ فائنڈنگ سامنے نہیں لا سکتے تھے؟ اور اگر وہ صحیح کو صحیح اور غلط کو غلط نہیں کہہ سکتے تو یہ بھی ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. ان جتنی بھی خواتین پر ایف آئی آر ہوئی ہے, ہم اس چیز کی مذمت کرتے ہیں, کیونکہ اگر کوئی عورت شادی کر رہی ہے, وہ شادی نہیں نبھ رہی ہے, یہ بالکل ایک نجی معاملہ ہے, اس کو سائڈ پہ رکھنا چاہیے. اور اگر کوئی کسی پر الزامات لگا رہا ہے, کبھی کہہ رہا ہے کوئی وہ میری بیوی نہیں, اس کی بیوی, اس کی بیوی, یہ جو سارے معاملات چل رہے ہیں, یہ وہ معاملات ہیں کہ جب میں نے یہ دکھ کے ساتھ یہ بات کہوں گی کہ نیشنل پریس کلب ہمارا گھر ہے, اور ہم آپ پوسٹیں لگا رہے ہیں کہ ہم لڑ پڑے ہیں, ہماری صلح کرا دیں یا ہمارا مسئلہ حل کرا دیں. تو کیا نیشنل پریس کلب کی جتنی بھی لیڈرشپ ہے, کیا کوئی توسیعی اجلاس بلایا گیا؟ کیا اس معاملے کو اس طرح سے ہی حل ہونا چاہیے تھا؟ ماضی میں بھی ہم نے دیکھا کہ بہت ساری ایف آئی آرز جو 2 خواتین صحافیوں کی میں نے بات کی ہے, وہ معاملہ بھی جس طرح سے ایک اور فاضل ممبر پر جو ایف آئی آر کروائی گئی تھی وہ ختم ہو گئی, وہ پتہ چلا تھا کہ جھوٹی ایف آئی آر ہے, وہ بھی اس طرح سے کسی نے آ کر اس معاملے پر بات نہیں کی. تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ صحافیوں سمیت ہر کمیونٹی میں پرابلمز آتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ صرف ہم صحافیوں کی کمیونٹی میں مسائل ہیں, لیکن ان مسائل کو حل کس طرح سے کرنا ہے؟ جو عہدے پر بیٹھے ہیں ان کی اہلیت, ان کی قابلیت, اور جو لوگ ان چیزوں میں اگر انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں تو اگر وہ پاور لیس ہیں تو میرے خیال میں پھر پاور لیس لوگوں کی کمیٹی نہیں ہونی چاہیے, اور ایسے لوگوں کی کو نیوٹرل جو لوگ ہیں یا پھر جو منجے ہوئے بڑے نام ہیں شاید ان لوگوں کو شامل کر کے ایسے جو معاملات ہیں وہ حل کرنے چاہیے. اور اگر 2 لوگ شادی کرتے ہیں وہ نہیں بنتی ہے تو اس کو ایمیکیبلی ریزالو کرنا چاہیے, نہ یہ کہ ایک دوسرے پر اتنے برے الزامات لگا کر. یہ تو ایک چھوٹی سی بات ہے, اور اس میں اگر خاتون کی ممبرشپ نکال دیں یا مرد کی ممبرشپ نکال دیں تو یہ کوئی سلوشن نہیں ہوا کرتے ہیں کہ ہم اس طرح کے سلوشنز دے کر اور ہم خود ہی منصف, خود ہی مدعی, خود ہی جج, خود ہی مظلوم بن جائیں. تو میرے خیال میں پریس کلب کو اس قصے سے اوائڈ کرنا چاہیے, اور جب کبھی بھی پریس کلب کمیٹی بنائے تو اس کی فائنڈنگز سامنے آنی چاہیے, کیونکہ جب ہم
کمیٹی کو نوٹیفائی کرتے ہیں, اس کی اشتہار بازی کرتے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ معاملے کو, لیکن کچھ نہ کچھ تو سامنے آنا چاہیے کہ ہوا کیا تھا, معاملہ کیا تھا. دونوں گلٹی تھے تو دونوں گلٹی تھے, دونوں گلٹی نہیں تھے تو دونوں گلٹی نہیں تھے, کوئی ایک گلٹی تھا تو کوئی ایک گلٹی تھا, کچھ تو ہمارے سامنے آتا. اور اگر آج اتنے پچھلے سال کی رپورٹ کو اب اگر آپ ممبرشپ معطل کر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں جو کمیٹی بنی تھی اس کے بھی اپنی کوئی ڈی میرٹس رہی ہیں, اس کمیٹی پر بھی سوالیہ نشانات ہیں. اور دوسری بات یہ کہ اس معاملے کو اگر ہمارا گھر ہے اور گھر میں کوئی لڑ پڑتا ہے تو میرے خیال میں اب ہم حکومت کو برا بھلا کہنے کی بجائے اپنی جو صفحے ہیں نا ان وہاں پر صفائی کرنے کی ضرورت ہے, اور ہمیں خود احتسابی کرنی ہے. یہ آج چھوٹا سا معاملہ میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں مائنس نیوز پر, اور یہ چھوٹا سا معاملہ بڑے بڑے جو ہمارے مسائل ہیں ان کی طرف نشاندہی کر رہا ہے. یہ کسی ایک کمیونٹی کا مسئلہ نہیں ہے, یہ ہر گھر کا مسئلہ ہے کہ چھوٹی سی بات ہو جائے گی, آپ ایمیکیبلی ایک دوسرے کے ساتھ کو ایگزسٹ نہیں کر سکتے ہیں, اور پھر جو اختتام ہے وہ اس گندگی پر نہیں ہونا چاہیے. اور جو ہمارے معاشرے میں یہ ایک ٹرینڈ ہمیں دیکھنے میں ملتا ہے کہ ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ اگر عورتیں جو ہیں وہ اگر ویک ہوں گی تو آدمی ان پر ڈومینیٹ کرنے کے لیے ان کی کریکٹر اسیسینیشن اور بہت سارے الزامات لگاتے ہیں, یا پھر عورتیں اگر اسٹرانگ وکٹ پر ہوں گی تو وہ اس آدمی کو کہیں کا نہیں چھوڑنا چاہتی ہیں. تو یہ کوئی سلوشن نہیں ہے میرے خیال میں. یہ جو ایف آئی آر ہوئی ہے, جتنی پوسٹیں اور جتنی مذمت کی پریس ریلیزز آ رہی ہیں, آپ لوگوں کو خود ساری سمجھ آ جائے گی. یہاں پر 2-3 سوالات اور بھی ہیں. جو آئیو ہیں انہوں نے کس طرح سے پروو کیا, ان چاروں ایڈمنس کو بلایا نہیں بلایا, کیونکہ ان چاروں ایڈمنس نے کوئی کریکٹر اسیسینیشن کسی کی نہیں کی ہے, نہ انہوں نے کسی کو ڈی فیم کیا ہے. اور دوسری بات یہ کہ جس بندی نے اپنی شادی کا بتانے کے لیے کہ یہ میری شادی کی تصویر ہے, یہ میرا نکاح نامہ ہے, اور وہ بھی اس میں ایسا نظر نہیں آتا. میرے خیال میں ویمن کوکس کو, نیشنل پریس کلب کو یہ پروو کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ اسکرین شاٹس کس انٹینشن کے ساتھ کس کے ساتھ شیئر ہوئے ہیں, اور پھر جس کے ساتھ شیئر ہوئے ہیں اس نے پرووک ہو کر کتنا اس کا انفلوئنس ہوگا کہ جس نے اس طرح سے سٹنگ سیکرٹری اور باقی جو عہدیداران ہیں ان پر ایف آئی آر کروائی ہے. اور ہماری بے بسی دیکھیے کہ فروری میں ایف آئی آر ہوتی ہے اور اگست میں جا کر ہمیں پتہ چلتا ہے. اور یہ سارے معاملات پر اس سے آپ کو سمجھ آ جائے گا کہ شاید ہم کہاں کھڑے ہیں اور ہم کس طرف جا رہے ہیں. تو میرے خیال میں یہاں پر نہ صرف نقائص جو ہیں وہ لیگل سسٹم کے ہیں, بلکہ ہمیں بطور صحافی بھی ان چیزوں کو پروو کرنے کی ضرورت ہے کہ کیا ہمارا جو کنڈکٹ ہے کیا وہ ایسا ہے, ہم جن عہدوں پر ہیں کیا وہ عہدے ہم جسٹیفائی کر رہے ہیں, ہم کسی کی ویلفیئر کے لیے کسی کی بہتری کے لیے یہ ٹائٹلز سجا کر بیٹھے ہیں, یا پھر ہم کسی نہ کسی کو آکورڈ کر رہے ہیں. ان سارے سوالات کے ساتھ آج کے لیے مائنس نیوز سے اجازت دیجیے. آج کے لیے اتنا ہی. فردر ہمارے چینل کو فالو کرتے رہیے.